Edwin Jenner. अस्सलामुअलैकुम दोस्तों। अनम एक नहायत सुलझी हुई और अच्छी लड़की थी। वो एक प्राइवेट हॉस्पिटल में नर्स का काम करती थी। चूँकि दिन के वक्त उसके घर में काफ़ी काम होते थे, इसीलिए वो नाइट शिफ्ट करना ही बेहतर समझती थी, ताकि वो नाइट को ड्यूटी करके दिन को अपने घर के काम निपटा ले। प्राइवेट हॉस्पिटल में हर मरीज़ को अपना एक अलग कमरा मिला हुआ होता है। ये उस रात की बात है जब अनम की ड्यूटी अपनी वार्ड में से हटकर किसी दूसरी वार्ड में लगी। उस वार्ड की कोई नर्स बीमार हो गई थी, इसीलिए अनम को उस रात ड्यूटी उस वार्ड में करनी पड़ी। उस रात अनम और उसके साथ एक और नर्स थी जिसका नाम कोमल था। नाइट में बस इन दोनों की ही ड्यूटी थी। ये दोनों रिसेप्शन पर बैठी हुई थीं। अनम की जिम्मेदारी एक रूम नंबर 4 की थी। रात को 3 बजे का वक्त था जब रूम नंबर 4 की बेल बजी। अब चूंकि रूम नंबर 4 अनम की जिम्मेदारी थी, इसीलिए वो उठी और रूम नंबर 4 में जाने लगी। रात के वक्त हॉस्पिटल की राहदारियों में से गुजरते हुए उसे बड़ा अजीब सा लग रहा था। वो जब कमरे में पहुंची तो उसने देखा कि एक बूढ़ी सी मरीज़ा हैं जो उससे पूछ रही थी कि वो नर्स मुझसे क्या चाहती है। जिस पर अनम ने कहा, कौन? कोमल? वो तो मेरे पास ही बैठी हुई है। जिस पर मरीज़ा ने कहा कि नहीं, कोमल नहीं, एक और नर्स है जो वहाँ कोने में खड़ी होकर मुझे घूरती रहती है। वो मुझसे क्या चाहती है? अनम ने कहा कि कोई और नर्स कौन? यहाँ पर तो मैं और कोमल ही ड्यूटी पर हैं, कोई तीसरी नर्स ड्यूटी पर है ही नहीं। अनम की बात सुनकर उस मरीज़ा ने कहा कि एक और नर्स है जो बार बार इस कमरे में आती है और वहाँ कोने में खड़ी होकर मुझे ही घूरती रहती है। अंधेरे की वजह से मुझे उसकी शक्ल सही से नज़र नहीं आती, लेकिन इतना मुझे पता है कि वो आप नहीं हो और ना ही कोमल है। खैर, अनम ने सोचा कि शायद इस मरीज़ा को कोई वहम हुआ है, इसलिए उसने मरीज़ा को तसल्ली दी और कहा कि मैं यहाँ रिसेप्शन पर ही हूँ, अगर कोई भी मसला हो तो आप सिर्फ बेल बजा देना, मैं फ़ौरन आ जाऊँगी। उसकी बात सुनकर मरीज़ा ने असबात में सर हिलाया और वो रूम से बाहर निकल गई। अनम वापस रिसेप्शन पर आ गई और उसने कोमल से कहा कि वो मरीज़ा तो बड़ी अजीब सी बात कर रही है। वो कह रही है कि एक नर्स आती है उसके रूम में और कोने में खड़ी होकर उसे देखती रहती है। जिस पर कोमल ने कहा कि ज़रूर उन्होंने कोई डरावना ख्वाब देख लिया है। उसकी बात सुनकर अनम ने भी सोचा कि हाँ, शायद उन्होंने कोई डरावना ख्वाब ही देखा है। बस ये बात करके वो दोनों अपने अपने काम में लग गईं। 3:30 का वक्त था जब रूम नंबर 4 की बेल फिर से बजी। अनम उठी और उस रूम में जाने लगी। गैलरी में से गुजरते हुए अनम को बहुत अजीब सा लगा। अनम को ऐसा लग रहा था जैसे उससे कोई देख रहा है। उसने इसे अपना वहम समझा और तेज़ तेज़ कदमों से उस रूम की तरफ जाने लगी। जब वो रूम में पहुंची तो उसने देखा कि वो मरीज़ा काफ़ी डरी हुई है। जिस पर अनम ने उसे तसल्ली दी और पूछा, क्या हुआ? मरीज़ा ने बताया कि वो नर्स फिर आई है और काफ़ी देर से मुझे घूरे जा रही थी। अनम ने पीछे उस कोने की तरफ देखा तो वहाँ कोई भी नहीं था। अनम ने मरीज़ा से कहा कि वहाँ तो कोई भी नहीं है। जिस पर उसने आराम से सरगोशी में कहा कि वो वाशरूम में गई है, आप वाशरूम में देखो। अनम ने वाशरूम का दरवाज़ा खोला तो अंदर कोई भी नहीं था। अब अनम ने सोचा कि शायद वाकई ही कोई मसला है। अनम ने मरीज़ा से कहा कि आप फिक्र ना करें, अंदर कोई भी नहीं है। मरीज़ा ने उसे कहा कि आपने अच्छी तरह चेक कर लिया है, अंदर कोई नहीं है। जिस पर अनम ने कहा, हाँ, मैंने अच्छी तरह चेक कर लिया है, अंदर कोई भी नहीं है, कोई मसला हो तो बेल बजा दीजिएगा। यह कहकर अनम कमरे से बाहर निकल गई। अनम के जाने के बाद वो मरीज़ा उठी और ख़ुद चेक करने के लिए वाशरूम की तरफ जाने लगी। जब उसने वाशरूम का दरवाज़ा खोला तो अंदर कोई भी नहीं था। वो बड़ी हैरान हुई कि मेरे सामने वो नर्स अंदर गई है, अब अंदर कोई भी नहीं है। खैर, वो मुंह हाथ धोने के लिए बेसन पर गई। जब वो बेसन पर झुकी हुई थी तो उसे ऐसे लगा जैसे बाथ टब में कोई नहा रहा है। बाथ टब के इस तरफ पर्दा लगा हुआ था, उसे लगा जैसे पर्दे के उस तरफ कोई है। वो आहिस्ता आहिस्ता डरते हुए कदमों के साथ उस बाथ टब की तरफ जाने लगी।
اس نے جلدی سے پردہ سائڈ پر کیا تو پیچھے کوئی بھی نہیں تھا۔ اس نے شکر ادا کیا۔ اب اسے بہت عجیب لگ رہا تھا اور اسے سچ میں لگ رہا تھا کہ یہاں پر کوئی ہے۔ اس نے پکا ارادہ کر لیا تھا کہ اب بس وہ منہ دھو کر ریسیپشن پر جائے گی اور اپنا روم چینج کروا لے گی۔ وہ منہ دھونے کے لیے بیسن پر جھکی ہوئی تھی۔ جب اس نے اپنا سر اوپر اٹھایا تو سامنے لگے ہوئے شیشے میں سے اس نے ایک بھیانک منظر دیکھا۔ اس نے دیکھا کہ اس کے پیچھے ایک بہت ہی بھیانک شکل کی عورت کھڑی ہوئی ہے جس کا منہ کھلا ہوا تھا اور اس کے لمبے لمبے دانت باہر آئے ہوئے تھے۔ اس کی آنکھوں سے خون رواں تھا اور اس کے بال بکھرے ہوئے تھے۔ اس مریضہ نے جلدی سے گھبرا کر پیچھے مڑ کر دیکھا تو اس کی ایک دلخراش چیخ نکلی۔ وہ چیخ ریسیپشن تک بھی گئی۔ انم نے وہ چیخ سنی تو بھاگتی ہوئی اس روم کی طرف آئی۔ جب اس نے روم کا دروازہ کھولا تو اس نے سامنے ایک بہت خوفناک منظر دیکھا۔ اس مریضہ کی لاش واش روم کے فرش پر پڑی ہوئی تھی اور واش روم کا فرش خون سے لت پت تھا۔ کسی کو بھی سمجھ نہیں آئی کہ یہ قتل کیسے ہوا۔ یہ بس ایک راز بن گیا۔ اس کے بعد انم نے اس وارڈ میں ڈیوٹی نہیں کی۔ کافی عرصہ گزر گیا اور کوئی بھی غیر معمولی سا واقعہ پیش نہیں آیا۔ پھر ایک رات انم کی ڈیوٹی اسی وارڈ میں لگی۔ کیونکہ کافی عرصہ گزر چکا تھا اس لیے انم اس بات کو بھول چکی تھی۔ اس رات بھی انم کے ذمہ وہی روم نمبر 4 ہی لگا ہوا تھا اور اس کے ساتھ ڈیوٹی پر وہی نرس کومل تھی۔ وہ اپنی ڈیوٹی کر رہے تھے کہ رات کو 3 بجے کا وقت تھا کہ روم نمبر 4 کی بیل بجی۔ انم اٹھ کر اس روم کی طرف گئی۔ جب روم میں گئی تو اس بار وہاں ایک بوڑھا شخص مریض تھا۔ انم نے بیل بجانے کی وجہ پوچھی تو اس مریض نے بتایا کہ وہ نرس مجھ سے کیا چاہتی ہے جو یہاں پر کونے میں کھڑی ہو کر صرف مجھے ہی گھورتی رہتی ہے۔ یہ بات سن کر انم کے ہوش اڑ گئے۔ انم کو پچھلا واقعہ سارا یاد آ گیا۔ انم نے جلدی سے اس مریض سے کہا کہ آپ جلدی سے اٹھیں، میں آپ کا روم چینج کر دیتی ہوں، کیونکہ آپ وہ پہلے شخص نہیں ہیں جس نے اس نرس کو دیکھا ہے۔ انم نے اس مریض کو تو کچھ نہ بتایا لیکن اس کا دل بہت زور زور سے دھڑک رہا تھا۔ اسے لگ رہا تھا کہ ضرور کچھ غلط ہونے والا ہے۔ اس نے اس مریض کا روم چینج کر دیا اور واپس ریسیپشن پر آ گئی۔ جب وہ ریسیپشن پر آئی تو کومل کھڑکی سے باہر دیکھ رہی تھی۔ انم نے کرسی پر بیٹھتے ہوئے کہا، کیا تمہیں یاد ہے کہ ایک مریضہ نے ایک نرس کو کمرے میں دیکھا تھا؟ آج اس کمرے میں جو مریض ہے وہ بھی وہی شکایت کر رہا ہے، وہ بھی اسی نرس کو کمرے میں دیکھ رہا ہے۔ اس کی بات سن کر کومل نے باہر دیکھتے ہوئے ہی کہا کہ کیا تمہیں وہ واقعہ یاد نہیں ہے جب ایک نرس یہاں پر ڈیوٹی کرتی تھی؟ مینٹل سٹریس اور کام کے بہت زیادہ بوجھ کی وجہ سے ایک دن اس نے واش روم میں سوسائڈ کر لیا تھا۔ اس کے بعد ہاسپٹل کے عملے کو اور بہت سارے مریضوں کو وہ نرس ہاسپٹل میں گھومتی ہوئی نظر آئی ہے۔ اس کی یہ بات سن کر انم نے کہا، شٹ اپ، مجھے ڈرانے کی کوشش مت کرو۔ یہ کہہ کر جب انم نے ڈیسک پر دیکھا تو ڈیسک پر ایک پرچی پڑی ہوئی تھی جس پر لکھا ہوا تھا کہ میں نیچے ذرا ICU وارڈ تک جا رہی ہوں، تھوڑی دیر کے بعد آتی ہوں، کومل۔ جب اس نے یہ دیکھا تو اس کے پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔ اس نے سوچا کہ ابھی میں نے جس سے بات کی پھر وہ کون تھی اگر کومل نیچے گئی ہوئی ہے تو۔ اس نے جلدی سے پیچھے مڑ کر دیکھا تو اس کے منہ سے ایک بہت ہی دردناک سی چیخ نکلی جو پورے ہسپتال میں گونج گئی۔ جب کومل واپس وارڈ میں آئی تو اس نے دیکھا کہ انم کی لاش فرش پر پڑی ہوئی ہے اور فرش خون سے لال ہو رہا ہے۔ اس قتل کا بھی کسی کو پتہ نہیں چلا کہ کس نے کیا، بس یہ بھی ایک راز بن کر رہ گیا۔ تو دوستو، آپ کو آج کی کہانی کیسی لگی کمنٹ کر کے بتائیے۔ اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک کریں۔ مزید ایسی کہانیوں کے لیے میرا چینل سبسکرائب کریں۔ میں ملتا ہوں آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔